हेलो हेलो हेलो, दोबारा वापस आ गया हूँ वी लॉगिंग के ऊपर। और आइडिया ये है कि इस दफ़ा ट्रैवल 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 ये टॉपिक है। और आपको पता है मैं बहुत ज़्यादा ट्रैवल करता हूँ, और ट्रैवल जब करता हूँ तो फिर बहुत सारी चीज़ें नोटिस करता हूँ लाइफ के अंदर, और बहुत सारी चीज़ें जो हैं ऐसी होती हैं जिनको मेरा दिल करता है कि आपके साथ शेयर किया जाए। तो इन वी लॉग के अंदर मैं कोशिश करूँगा कि वो आप लोगों के साथ वो सारी चीज़ें आपके साथ शेयर कर सकूँ। आज का वी लॉग जो है वो जद्दा के ऊपर फोकस कर रहा हूँ। जद्दा के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप लोगों को नहीं पता होंगी। अगर आप लोग जद्दा आते हैं, चाहे आप उम्र के वीज़े पे आते हैं या विज़िट वीज़े पे आते हैं, अब आपको पता है विज़िट वीज़ा भी ओपन हो चुका हुआ है, और विज़िट वीज़ा लेने के लिए बड़ा आसान तरीक़ेकार है सऊदी अरब के अंदर। अगर आपके पास US UK या यू का वीज़ा मौजूद है, या फिर आपके पास जो है कोई भी नेशनैलिटी और है पाकिस्तान के अलावा, तो आप जो है विज़िट वीज़ा भी अप्लाई कर सकते हैं, यानी टूरिस्ट वीज़ा भी अप्लाई कर सकते हैं। और टूरिस्ट वीज़ा पे अगर आप लोग आते हैं तो अगर आपके पास 2-3 दिन होते हैं जिसमें आप जद्दा भी जाते हैं, मक्का जाते हैं, मदीना जाते हैं, तो जद्दा में आप क्या कर सकते हैं। अभी हम लोग अल-बलद जा रहे हैं और आप लोग मेरे साथ चल रहे हैं। मैं अल-बलद से दूर हूँ, यहाँ से वहाँ पहुँचने तक जो टाइम है वो तकरीबन 1 घंटा लगता है, तो लिहाजा मुझे गाड़ी में बैठना पड़ेगा और आपके साथ चलना पड़ेगा। काउस से अब निकलने लगे हैं। काउस जो है किंग अब्दुल्ला यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ये बड़ी खूबसूरत जगह है। इसके बारे में मुझे लगता है कि मुझे एक दफ़ा दोबारा सेशन करना पड़ेगा डिटेल से, जिसमें सिर्फ आपको ये बताऊं कि काउस कैसे बनी थी, क्यों बनी थी, और उसने क्या किया, और साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर इसके अभी तक के क्या कारनामे हैं। बल्कि इसके अलावा ये भी आपको बताऊँ कि कितना विजनरी प्रोजेक्ट था ये। तो ये चीज़ें मैं आपको बड़े डिटेल से बताऊँगा, लेकिन आपको काउस के जो 50,000 ट्रीज़ हैं वो डेफिनेटली बड़े खूबसूरत लगते हैं। और जब अभी आप यहाँ से ड्राइव कर रहे होते हैं और साथ से गोल्फ कोर्स आपके पास से गुजरता है, तो आपको यकीन नहीं आता कि आप वाकई ही सऊदी अरब के अंदर हैं। तो जनाब, काउस से जद्दा जाते हुए तकरीबन 1 घंटा लग जाता है। इस दौरान रास्ते में आपको बिल्कुल चौकस होकर गाड़ी चलानी पड़ती है। उसकी वजह इस हाईवे पर स्पीड लिमिट 140 किलोमीटर पर घंटा है, लेकिन फिर भी आपको एक आधा दीवाना इससे तेज़ चलता नज़र आता है। इस दीवाने से आपने अपने आप को भी और अपनी गाड़ी को भी बचाना होता है। हालांकि पूरी हाईवे पर कैमरों की भरमार लगी हुई है, यानी यहाँ 3 किस्म के कैमरे मौजूद हैं। एक वो जो स्पीड चेक करते हैं, दूसरे वो जो सीट बेल्ट और फ़ोन पर बात करते हुए आपकी निशानदेही करते हैं, और तीसरे वो हैं जो सिग्नल क्रॉस करते आपकी निगरानी करते हैं। जद्दा दाखिल होने से पहले लाहौर के रावी पुल की तरह यहाँ भी एक चेक पोस्ट लगी है। सिटी के दाखिली और ख़ारजी इलाकों पर नॉर्मली पूरे सऊदी अरब के अंदर इस तरह की चेक पोस्ट मौजूद होती है। ये चेक पोस्ट शहर के अमन अमान को यकीनी बनाने में काफ़ी मददगार साबित होती है। तो जनाब, जद्दा की तारीख़ एक तवील और दिलचस्प कहानी पर मुश्तमिल है। इस शहर का नाम, इसकी मजहबी और तारीख़ी अहमियत बड़ी दिलचस्प है। जद्दा का नाम अरबी में जद्दा लिखा जाता है, जिसके मुख्तलिफ मानी और तलफ़्ज़ात हैं। जद्दा का एक मतलब तो यह है कि समुंदर का किनारा, साहिल, क्योंकि ये शहर रेड सी के किनारे पर वाक़ है, लिहाजा कदीम दौर में जब ये साहिली गाँव के तौर पर जाना जाता तो लोग इसको जद्दा कहते थे। और इसके अलावा ये बाद में एक बंदरगाह बन गया और तजारत की मरकज़ भी बना। लेकिन इसके अलावा जद्दा का एक मतलब दादी भी होता है, ग्रैंड मदर, और ये नाम अम्मा हवा की कब्र की वजह से मंसूब है। कहते हैं कि अम्मा हवा की कब्र जद्दा में वाक़ है और सर्दियों तक ये जगह ज़ियारत के लिए मशहूर रही है। ताहम मौजूदा दौर में इन दावों की तस्दीक के लिए तारीख़ी या आसार कदीमा के मजबूत शवाहिद तो नहीं मौजूद है, मगर आप आज भी एक ऐसी जगह जा सकते हैं जहां ये लिखा है कि अम्मा हवा की कब्र का यहाँ मौजूद है। खिलाफत उस्मानिया के दौर में जद्दा ने अपनी अहमियत काफ़ी मजबूत कर ली थी। 1557 में सुल्तनत उस्मानिया ने मक्का, मदीना और जद्दा पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया था।
اس دور میں جدہ کو دفاعی قلعے کے طور پر ڈیزائن کیا گیا، جس میں بڑی بڑی دیواریں اور 7 مضبوط دروازے شامل تھے۔ آج بھی ان دروازوں میں سے باب مکہ اور باب مدینہ وغیرہ موجود ہیں۔ خلافت عثمانیہ کے دور میں جدہ ایکچولی تجارتی سرگرمیوں کا مرکز بن چکا تھا۔ یہاں کے بازاروں میں مقامی اور بین الاقوامی مصنوعات فروخت ہوتی تھی۔ یہاں مسالے، کپڑا اور موتی کا کاروبار عروج پر تھا، جس کی وجہ سے جدہ ایک کثیر الثقافتی شہر بن گیا۔ یہاں عرب، ترک، افریقی اور ایشیائی ثقافتوں کا امتزاج نظر آنے لگا تھا۔ عثمانی دور میں یہاں کئی تاریخی مساجد بھی تعمیر کی گئی تھیں۔ ان میں ایک البلد میں موجود مسجد ہے جس کا نام مسجد الشافی ہے۔ یہ بھی آپ جو دیکھ رہے ہیں، یہ مسجد الشافی کی فوٹیج دیکھ رہے ہیں، اور یہ مسجد جو ہے یہ بہت پرانی مسجد ہے۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ 9ویں 10ویں صدی میں بنی تھی، پھر جب عثمانی دور میں اس کو دوبارہ بنایا گیا اور اب اس کو دوبارہ رینوویٹ کیا گیا۔ تو آپ یہ اگر آئیں جدہ تو یہاں لازمی آئیں، یہ بڑی خوبصورت مسجد ہے۔ نہیں جی، جدہ پہنچ گئے ہیں، اور جدہ جو ہے اس وقت بالکل خالی ہے۔ جدہ کے اندر میں البلد میں ہوں، یہ میری فیوریٹ پلیس ہے۔ یہاں آ کے آپ گاڑی کھڑی کرتے ہیں اور بڑے آرام سے جو ہے نا آپ یہاں سے شہر کے اندر واک کر سکتے ہیں۔ تو ہم اب اولڈ ٹاؤن چل رہے ہیں، اور اولڈ ٹاؤن میں آپ کو دکھیں گے۔ آپ جیسے ہی البلد داخل ہوتے ہیں تو یہاں سونے کی مارکیٹ بھی موجود ہے۔ یہاں سونے پر اب 15% ٹیکس بھی لگ چکا ہے۔ سونے کی قیمت اور سونے کی بناوٹ کی قیمت میں بھی فرق ہوتا ہے۔ شادی شدہ افراد یہاں آتے ہوئے بیگم صاحبہ کے بغیر تشریف لائیں، کیونکہ اگر آپ بیگمات کے ساتھ تشریف لائیں گے تو یہاں موجود 22 سے 24 کراط سونا اور خوبصورت ڈیزائن آپ کی مشکلوں میں واقعی اضافہ کر دیں گے، کیونکہ آپ کا دل کرے گا کہ ہر چیز خرید لیں۔ آپ کا نام بے شک کرے، لیکن آپ کی بیگم صاحبہ کا دل ضرور کرے گا کہ کوئی نہ کوئی چیز یہاں سے خرید کے لائی جائے۔ مجھے یہ جان کے کافی حیرت ہوئی تھی کہ البلد کی عمارتوں کی تعمیر میں کورلز کو یوز کیا گیا۔ کورلز کو ہم اردو میں مرجان بھی بولتے ہیں۔ یہ کورلز ریڈ سی سے لیے گئے تھے، اور ریڈ سی کا یہ جو کورلز ہیں، یا ان جنرل بھی کورلز جو ہوتے ہیں، یہ ہلکا، پائیدار اور گرمی سے محفوظ رکھنے والا مواد ہے، جو ساحلی علاقوں کے شہروں میں اکثر موجود ہوتا ہے۔ عمارتوں کو مضبوط کرنے کے لیے پتھر کے ساتھ چونے اور غارے کا استعمال بھی کیا گیا تھا۔ عمارتوں میں بہترین لکڑی کا استعمال کیا گیا تھا، اور یہ لکڑی ہندوستان اور افریقہ سے منگوائی جاتی تھی۔ اور اس کے علاوہ اس لکڑی کو اس طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے کہ اس میں بڑے بڑے روشن دان بنائے جاتے تھے، تاکہ ان کے لیے تو یہ جو گھر ہیں تاکہ یہ ہوادار رہیں، اور اس پہ کافی نفیس قسم کی کاریگری کی جاتی تھی۔ اس لیے یہاں پہ آپ کو لکڑی کے دروازوں کے علاوہ لکڑی سے موجود فن پارے بھی بہت زیادہ نظر آتے ہیں۔ آج جدہ ایک جدید شہر ہے جو تاریخی اور جدید عمارتوں کے اوپر مشتمل ہے۔ ایک جانب یہاں یونیسکو کے عالمی ورثے کی فہرست میں شامل پرانا جدہ یعنی البلد میں موجود قدیم عمارتیں، گلیاں اور بازار موجود ہیں، جبکہ دوسری جانب ریڈ سی کے ساتھ 30 کلومیٹر طویل ساحلی پٹی موجود ہے، جہاں جدید طرز کے تفریحی مقامات، ریسٹورنٹس، ہوٹلز اور بڑے بڑے مال تعمیر کیے گئے ہیں۔ کورنیش پر ہی آپ کو دنیا کا سب سے اونچا فوارہ ملک فہد فاؤنٹین بھی ملتا ہے۔ ویسے ہم نے پاکستان کے شہر کراچی میں بھی ایک فوارہ لگایا تھا، اگر کسی کو یاد ہو تو وہ رات کے ٹائم پر کوئی چوری کر کے لے گیا تھا، لیکن خدا کا شکر ہے جدہ میں اس طرح کے کوئی معاملات نہیں ہیں۔ جدہ کے اگر آپ سعودی عرب آئیں تو ان جگہوں پر جانا مت بھولیے گا۔ اب مجھے تو واپس جدہ سے طول جانا ہے، جس کے لیے مجھے یہاں سے 1 گھنٹے کی ڈرائیو کرنی ہے۔ سارا دن بچوں کے ساتھ گزارنے کے بعد اب واقعی تھک چکا ہوں، اور میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اگلے سفر پر بچوں کے بجائے اپنے دوست نگن کے ساتھ جاؤں، اور شاید اس میں آپ کو کچھ مزید بتا سکوں۔
آپ سے یہ بھی گزارش ہے کہ مجھے یہ لازمی بتائیے گا کہ آپ کو یہ کیسا لگا یہ ویلاگ، اور آپ کس طرح کی انفارمیشن مجھ سے چاہتے ہیں کسی بھی شہر کے بارے میں جہاں میں جاؤں گا، اور کیا آپ کھانوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں یا تاریخ کے بارے میں زیادہ انٹرسٹڈ ہیں، کیونکہ ذاتی طور پر مجھے تاریخ سے زیادہ دلچسپی ہے۔ اپنی فیڈ بیک لازمی دیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔